नाज़रीन किराम, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सन 9 हिजरी को हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को हज का अमीर बनाकर भेजा। आपको याद होगा कि फ़तह मक्का के बाद सन 8 हिजरी को पहले हज के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इब्न उसैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को हुक्म दिया था कि वो लोगों को हज करवाएं। वो अहले मक्का के अमीर थे। अब सन 9 हिजरी में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मदीना तैयबा से 300 आज़मीन हज के साथ आज़म सफ़र हुए थे। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ 20 ऊँट भेजे, उन्हें अपने दस्ते मुबारक से क़ुलादे पहनाए और तैयार फरमाया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो 5 ऊँट लेकर गए। फिर हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी क़िस्वा पर सवार होकर काफ़िले के पीछे पीछे रवाना हो गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला ने उनसे पूछा कि क्या हुज़ूर ने मेरी जगह आपको अमीर हज मुक़र्रर किया है? तो हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि नहीं, बल्कि मुझे हुज़ूर ने इसलिए भेजा है ताकि मैं लोगों को सूरह बरात पढ़कर सुनाऊं। इमाम इब्न जरीर तबरी, इमाम सुद्दी से रिवायत करते हैं कि जब सूरह बरात की तकरीबन 40 आयात मुबारक नाजिल हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अबू बकर के ज़रिए हज में सुनाने के लिए भेजा और उन्हें उस साल अमीर हज मुक़र्रर फरमाया। मदीना तैयबा से रवाना होकर हज़रत अबू बकर ज़ुल्हुलैफ़ा के करीब शजरा के मकाम पर आए थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को उनके पीछे रवाना किया। हज़रत अली ने वो आयात अबू बकर से ले लीं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वापस चले आए और पूछा कि या रसूलल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर क़ुरबान हों, क्या मेरे मुतालिक कोई बात वही में नाजिल हुई है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, मगर मैंने चाहा कि इस पैगाम को सिर्फ़ मैं पहुँचाऊँ या मेरा कोई करीबी रिश्तेदार पहुँचाए। अबू बकर, क्या तुम इस बात से खुश नहीं हो कि तुम मेरे साथ गार में रहे और तुम हौज़े कौसर पर मेरे मसाहिब रहोगे? अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, बेशक मैं इससे खुश हूँ। उसके बाद हज़रत अबू बकर दोबारा अमीर हज की हैसियत से मक्का रवाना हुए और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सूरह बरात की इत्तला देने के लिए मक्का आए। क़ुरबानी के दिन उन्होंने ऐलान कर दिया कि इस साल के बाद कोई मुशरिक मस्जिद हराम के पास न रहे और कोई शख्स बरहना बैतुल्लाह का तवाफ़ न करे। जिसके साथ रसूलुल्लाह ने मुआहिदा किया है, सिर्फ़ उसकी मुद्दत तक वो मुआहिदा जायज़ समझा जाएगा, उसके बाद मनसूख समझा जाएगा। और ये कि अल्लाह जन्नत में मुसलमान के अलावा किसी को दाखिल नहीं फरमाएगा। हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की इस तकरीर पर मुशरिकों ने कहा कि हम ख़ुद भी तुम्हारे और तुम्हारे इब्न अम यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद से अपनी बरात करते हैं और इसका जवाब नेज़े और तलवार से देंगे। कहने को बचे कुचे मुशरिकीन तो ये कह आए, मगर वहाँ से वापस आकर मुशरिकीन ने एक दूसरे को मलामत की कि तुमने ये क्या किया? तमाम कुरैश तो मुसलमान हो चुके हैं, अब तुम भला कर क्या सकते हो? बेहतर है कि तुम भी इस्लाम ले आओ। मोहम्मद बिन काब वग़ैरह से मरवी है कि सन 9 हिजरी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को अमीर हज मुक़र्रर फरमाकर मक्के भेजा और हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को सूरह बरात की 30 या 40 आयात देकर मक्कातुल मुकर्रमा भेजा। हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इन आयात को सरेआम लोगों के सामने पढ़ा, जिनमें 4 माह की मोहलत मुशरिकीन को दी गई थी कि इस मुद्दत में वो हरम में रह सकते हैं।
حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرفہ کے دن یہ آیات انہیں سنائیں اور 20 دن ذی الحجہ کے، محرم، صفر، ربیع الاول اور 10 دن ربیع الثانی کے انہیں مہلت دی۔ اس کے علاوہ خود لوگوں کے گھروں میں اس حکم کو سنا دیا گیا کہ اس سال کے بعد نہ کوئی مشرک حج کرے گا اور نہ کوئی شخص بیت اللہ کا برہنہ طواف کرے گا۔ ناظرین کرام، اس سال صدقات فرض کیے گئے اور ان کے وصول کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے عمال مختلف مقامات کی طرف بھیجے۔ ایک اور روایت کے مطابق جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ طیبہ سے عازم سفر ہو چکے تھے تو سورہ برات کا نزول ہوا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی گئی کہ کاش آپ یہ اہم سورت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تک بھیج دیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے اہل بیت سے کوئی فرد ہی اس کا صحیح حق ادا کر سکتا ہے۔ پھر آپ نے حضرت علی المرتضیٰ کو بلایا اور فرمایا، سورہ برات لے کر مکہ مکرمہ کی طرف عازم سفر ہو جاؤ۔ جب لوگ یوم نحر کو منی میں جمع ہوں تو یہ سورت پڑھ کر سنا دینا۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے سورہ برات یوم نحر کو پڑھ کر سنائی۔ فرمایا، آج کے بعد کوئی مشرک حج نہیں کر سکے گا، کوئی عریاں جسم طواف نہیں کرے گا، کیونکہ مشرکین مسلمانوں کے ساتھ حج کرتے تھے اور رات کے وقت عریاں جسم طواف کرتے تھے۔ یہ وہ کلمات بلند آواز سے کہتے تھے، لا شریک لک الا شریک ہوا لک تملکہ وما ملک، نعوذ باللہ۔ عریاں ہو کر طواف کرنے کے بارے میں لغو منطق یہ تھی کہ میں آج اس طرح طواف کر رہا ہوں جس حالت میں میری ماں نے مجھے جنم دیا تھا۔ مجھ پر ایسی کوئی چیز نہیں جس کے ساتھ ظلم ملا ہوا ہو۔ جو کپڑوں میں طواف کرنا چاہتا تو وہ صرف ہمس کے کپڑوں میں طواف کر سکتا تھا۔ یہ وہ کپڑے ہوتے تھے جنہیں یا تو قریش ادھار دیا کرتے تھے یا کرائے پر دیا کرتے تھے۔ اگر کوئی شخص اپنے کپڑوں میں طواف کرتا تو وہ اپنے کپڑے پھینک دیا کرتا تھا اور اسے ہاتھ تک نہیں لگاتا تھا۔ ناظرین کرام، ایک اور روایت کے مطابق جب حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو راستے میں جا کر ملے تو انہوں نے کہا کہ علی، آپ امیر بن کر آئے ہیں یا مامور؟ تو انہوں نے کہا مامور۔ تو حضرت علی المرتضیٰ اس سارے سفر میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے پیچھے نمازیں پڑھتے رہے یہاں تک کہ وہ مدینہ طیبہ لوٹ آئے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے اور مسلمان عازمین کو حج کے مناسک کی تعلیم دی۔ جب وہ فارغ ہو گئے تو حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو سورہ برات پڑھ کر سنائی۔ روایت یہ ہے کہ انہوں نے یہ سورہ یوم ترویہ، یوم عرفہ، یوم نحر اور یوم نفر کو منی سے واپسی والے دن پڑھ کر سنائی تھیں۔